सितंबर में प्लान बना था, सितंबर में प्लान बना था। 24 सितंबर को इस प्लान का मैंने पब्लिक जलसे के अंदर मैंने ये बताया कि ये प्लान बना है। मेरे ख्याल में जलसा रहीमी और ख़ान था कि ये किस तरह दीनी इंतहा पसंद के ऊपर डालेंगे। प्लान बना था एजेंसी, ये जो जनरल फैसल इसने, और ये जो दो नून लीग के जो कातिल हैं, मॉडल टाउन में इन्होंने कत्ल किए लोगों को, दिन दिहाड़े कत्ल किए लोगों को, गोलियां मरवाई पुलिस से। शहबाज शरीफ ने एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग, पुलिस मुकाबले में लोग मारे, इसकी ह्यूमन राइट्स ने इसके ऊपर पूरी रिपोर्ट दी हुई है। राना सनाउल्लाह के ऊपर जो 18 कत्ल हैं ये आबिद शरीफ के बाप ने कहा हुआ है, तो ये कातिल हैं। इन्होंने मिल गए ये जनरल फैसल के साथ, इन्होंने ये प्लान किया। प्लान क्यों किया कि अगर दीनी इंतहा पसंद मारेगा तो इनके ऊपर से सारी जिम्मेदारी उठ जाएगी। इसका मतलब कि इमरान खान ने लोगों को कोई तौहीन मजहब किया, कोई उसने तौहीन रसालत खुदा न खास्ता की, उसकी वजह से ये एक इश्तियाल में आके एक दीनी इंतहा पसंद ने कत्ल किया। ये सारा प्लान था, हमें पता था। मैंने 2 जलसों में पब्लिक को बताया कि ये प्लान बना रहे हैं, और ये प्लान फिर वजीराबाद में सामने आया। और ये जिस लड़के ने गोलियां चलाई, एकदम कवर अप शुरू हो गया कि जी बस वो एक दीनी इंतहा पसंद था और वो अजान नहीं थी, और ये और सारा जो मजाक किया गया वो भी कवर अप था। पीछे ये बैठे हुए थे जो पूरे कंट्रोल कर रहे थे कि नैरेटिव क्या होगा। और फिर जब ये हमें पता था, क्योंकि मुझे तो पता था कि पहले एक इधर से गोलियां आई फिर दूसरी तरफ से आई, ये भी कहा गया कि नहीं जी ये तो सिर्फ एक, और वो कहता है अगर किसी को शक होना चाहिए तो वो जब खुद कहता है कि जी मैं अकेले ने किया है, तो उधर से भी पता चल जाना चाहिए कि पीछे से उसको तोते को पढ़ाया जा रहा था। और अब जब फोरेंसिक हुआ है उस कंटेनर का, तो वाजे हो गया कि 2 मुख्तलिफ किस्म की गोलियां इस्तेमाल हुई, यानी 2 शूटर थे। तो जो सारा इनका प्लान बना हुआ था कि सलमान तासीर का कत्ल हुआ, दीनी इंतहा पसंद ने किया, वो सारा वो खत्म हो गया। अब दूसरी चीज कि आज मैं खास तौर पे एक तो इब्तिसाम को, जो माशाल्लाह एक हीरो है, क्योंकि मैंने जब उसकी फुटेज देखी कि एक आम आदमी देख रहा बंदूक उसके हाथ में है और उसके बावजूद वो पकड़ रहा है, मैं तो पहले उसको सलाम करना चाहता हूं कि हमारे नौजवानों में इस तरह का जज्बा है। यानी ऐसे हमारे नौजवान हैं जो कि अपनी जान खतरे में डाल के और वो बचाने की कोशिश कर रहे थे। और मुझे तो मैं तो इसको अब मैं क्या कहूँगे, शुक्र है, मैं तो इसकी वालदा का भी शुक्रिया अदा किया कि आपने ऐसे अपने बेटे को तरबियत की है। दूसरा जो सबसे बड़ी ट्रेजेडी थी वो मौसम शहीद की थी, और वो हम सब से देखी नहीं गई वो तस्वीरें कि 3 बच्चे उसके बैठे हुए हैं और बाप को जगाने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं फिर से कह रहा हूँ कि हम इंशाल्लाह पूरी जिम्मेदारी उन बच्चों की सारी ज़िंदगी तक लेंगे। अब मैं अपनी सारी कौम से जो 2-3 आज बातें करना चाहता हूँ। पहले तो ये, अब हमारी मार्च रुकेगी नहीं, हमारी हकीकी आज़ादी की जो तहरीक है वो रुकेगी नहीं, वो इंशाल्लाह और ज़ोर पकड़ेगी। क्योंकि ये जो इसके बाद हुआ, मैं अब मेरे ज़हन में कोई शक नहीं कि जब तक इस मुल्क के अंदर हम इंसाफ नहीं लेके आएंगे, हम हकीकी तौर पे आज़ाद नहीं होंगे। और हम हकीकी तौर पे जब तक आज़ाद नहीं होंगे, ये मुल्क में खुशहाली नहीं आने लगी। ये अगर किसी का ख्याल है कि जंगल का कानून हो और मुल्क खुशहाल हो जाए, ख्वाब के अंदर तो ऐसे हो सकता है, या लोग ख्वाब दिखा सकते हैं, लेकिन जो दुनिया का माशरा तरक्की करता है वहां सबसे पहले इंसाफ कायम करता है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में सबसे पहले अदल और इंसाफ कायम किया, फिर उसके बाद खुशहाली आई। अदल और इंसाफ इंसानों को आजाद करता है, ताकतवर को कानून के नीचे लेके आता है। और क्या हुआ इसके बाद, जो मुझे पता है, ये मेजर जनरल फैसल इसके पीछे था। मुझे पता है कि जब से मेजर जनरल फैसल आया और साथ इसके फहीम आया है, इन्होंने तब से हमें इस तरह
दहशत गर्दों की तरह इन्होंने हमारे ऊपर जुल्म किया। ये हमें पता है इनकी बैकग्राउंड क्या है। बलूचिस्तान में इन्होंने दहशत गर्दों को कहते थे जी बड़ा ये तकड़े हैं। अल्लाह माफ़ी दे कि अगर ये इस तरह के लोग हैं, दहशत गर्दी कम नहीं होगी। इनकी हरकतों से दहशत गर्दी बढ़ेगी। जो हमारे से इन्होंने किया है, जो सहाफ़ियों से किया है, जो अरशद शरीफ से इन्होंने किया है। अरशद शरीफ की मुझे पता है, अरशद शरीफ जब मुझे कह रहा था कौन कौन उसको धमकियां दे रहा था, जो मुल्क से बाहर गया है, और अरशद शरीफ में बाद में बात करूंगा। उससे पहले आजम स्वाति से जो इन्होंने किया, ये जब से ये आया है मेजर जनरल फैसल, तब से सहाफ़ियों को, सोशल मीडिया को, टीवी चैनल्स को धमकियां कि जी इमरान खान की प्रोजेक्शन नहीं करनी। और तब से इन्होंने फैसला किया कि ये अब हमें जिस तरह दहशत गर्दों को खौफ दिलाते हैं, दहशत दिलाते हैं, वो उन्होंने हमारे साथ किया। ये जो FIR रजिस्टर नहीं हो रही, मैं पाकिस्तान का एक्स प्राइम मिनिस्टर हूं, मैं सबसे बड़ी पार्टी का सरबराह हूं, मैं अपनी FIR रजिस्टर नहीं कर सका क्योंकि मेजर जनरल फैसल का नाम आ गया। ये कोई ऐसा आदमी है जिसके ऊपर पाकिस्तान के कानून नहीं लगते हैं। DGI कहता है कि जी हमारी फौज की तौहीन हो गई। फौज की तौहीन तब होगी अगर फौज एक्शन नहीं लेगी। तौहीन तब होगी जब एक इदारा अपने आप को कानून से ऊपर समझेगा। जब वो ये करेगा कि प्राइम मिनिस्टर का अगर FIR रजिस्टर नहीं होती, मैं सवाल पूछता हूं कि आम आदमी की क्या हैसियत रहेगी इस मुल्क में। एक आम आदमी से जब कोई जुल्म करते होंगे ये लोग, तो वो क्या करता होगा, वो किधर जाता होगा। और ये जब तक ये जंगल का कानून रहेगा, ये मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। हम आजाद नहीं हो सकते। इंसाफ हकूक देता है, हकूक इंसान को आजाद करते हैं। यहां तो प्राइम मिनिस्टर, एक्स प्राइम मिनिस्टर के हकूक नहीं है। मैं FIR रजिस्टर नहीं कर सकता इस मेजर जनरल फैसल पे, इनके ऊपर नहीं कर सकता। ये जो प्राइम मिनिस्टर और ये जिन्होंने, मैं फिर से कहूं, मॉडल टाउन में दिन दिहाड़े लोगों को कत्ल किया था, जिनकी एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग की कहानियां हैं, अगर इनके ऊपर हम नहीं कर सकते तो फायदा क्या। क्या वो जो लड़का, वो जो जिसने अपने बयान बदले हैं, और क्या वो लगता था दीनी इंतहा पसंद? उसे जरा देखें, क्या वो उसकी बैकग्राउंड है, क्या वो इतना कोई दीनी आदमी लगता था कि वो जाके किसी को गोली मार देगा। और उसको जिस तरह तोते की तरह पढ़ाया गया है, सबक पढ़ाए गए, और फिर जैसे ही पता चला, और जो हमने तो ऊपर से हमारे गोलियां गुजरी हैं, कि जैसे ही वाजे हो गया कि दूसरा शूटर था, इसका मतलब ये जो सारा प्रोग्राम बनाया हुआ था सितंबर में कि दीनी इंतहा पसंद इमरान को कत्ल करेगा क्योंकि उसने तौहीन कर दी, वो सारा खत्म हो गया। और मैं इसलिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को आज मुखातिब करना चाहता हूं। देखिए सर, आपकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आज पाकिस्तान पे। कौम आपकी तरफ अब देख रही है। कौम ये देख रही है कि पाकिस्तान का एक्स प्राइम मिनिस्टर फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट अपनी दर्ज नहीं करवा सकता, जो उसका हक है। इन्वेस्टिगेशन हो, उसके बाद पता चल जाए कि क्या जी जो ठीक है या नहीं। मैं अपने सारे, जो मुझे पूरा पता है कि ये प्लान कब से बना, कैसे बना, वो वीडियो किसने निकाली, किस एजेंसी ने वो वीडियो निकाली, कौन से एजेंसी के साथ ये जो वकार सती है इसने उसको उठाया, फिर किस तरह वो PTV ने 4 दिन चलाई। अब PTV 4 दिन इस तरह की चला रहा है वीडियो, इश्तियाल देने के लिए और प्लान करने के लिए कि जब ये कत्ल करेंगे तो कहेंगे जी तो इसने बड़ी तौहीन कर दी मजहब की। और उसके बाद ये जो नून लीग की, ये जो वो दोनों मरियम, दोनों झूठी, और फिर ये जो जावेद लतीफ, इन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, मैं तब से लगा हुआ हूं कहने कि इनका प्लान बना हुआ था कुछ और। इनको कोई दीन से ताल्लुक नहीं है। चोरों को दीन से ताल्लुक नहीं होता। चोरों को सिर्फ चोरी बचाने से ताल्लुक होता है। जब चोर दीन की बातें शुरू कर दें कि जी दीन से तौहीन होगी, तो पीछे कोई और गेम थी, और वो वाज़ेह होगी कि थी। और इनके साथ मिल गया था ये मेजर जनरल फैसल, और इसकी टीम ने पूरी तरह ये सारा कुछ इन्होंने प्लान किया, सारा स्क्रिप्ट के मुताबिक गया। और अल्लाह का करम है, जिंदगी मौत जिसके हाथ में है, वो कहता है कि एक प्लान इंसान बनाता है और एक मैं बनाता हूं। उसने बचा लिया। और मैं चीफ जस्टिस चाहता हूं साहब कि आप
آپ اس کے اوپر ایکشن لیں. قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے. یہاں شہباز گل کے اوپر کسٹوڈیل ٹارچر ہوئی جب سے یہ فیصل آیا ہے, اور وہ شہباز گل اس کا نام لیتا ہے. اس کے نیچے لوگوں نے کی, کچھ نہیں ہوا. یہاں اعظم سواتی سے جو کسٹوڈیل ٹارچر ہوئی, اس سے جو کیا, ساری دنیا میں بدنامی ہوئی پاکستان کی, کوئی سو موٹو ایکشن نہیں لیا گیا. اور جب اعظم سواتی کی وہ جو ویڈیو کے سیٹ نکلا ہے, ایک یعنی ملک سوچتا ہے کہ ہم اس سے نیچے گر سکتے ہیں. میں چیف جسٹس صاحب پوچھتا ہوں, اس سے نیچے گر سکتی ہے قوم؟ ہماری تو ہے ہی اسلامک سوسائٹی. میں مغربی سوسائٹیز کو کے اندر سے جانتا ہوں. وہاں کوئی تصور نہیں کر سکتا کہ اس طرح کی ویڈیو نکال کے اور اس کی بیوی کو بھیجیں. تو ہم کتنا نیچے گر چکے ہیں. کب آپ اس ملک کا انصاف کا نظام ہمیں پروٹیکشن دے گا, ہماری حفاظت کرے گا؟ وہ کب وہ وقت آئے گا؟ اور یہ اگر گولی کامیاب ہو جاتی, یہ مجھے مار دیتے, تو مجھے بتائیں, ایک ہی تو جماعت ہے اس وقت ملک میں جو سب سے بڑی پبلک کے اندر ہے, فیڈرل پارٹی ہے. تو ان کا تو پلان یہ تھا کہ وہ تتر بتر ہو جائے. تو یہ تو دشمن چاہتے ہیں پاکستان کے. تو اس لیے میں نے ریکویسٹ بھی کی ہے کہ 4 چیزیں چیف جسٹس صاحب آپ کو دیکھنی پڑیں گی. میری ایف آئی آر, اور اب واضح ہو گیا کہ 2 شوٹر ہیں کیونکہ وہ فرینزکس میں نکلا ہے. تو اس کا مطلب جو انہوں نے کہا تھا ایک ہی آدمی نے اور دینی انتخاب پسند, وہ ختم ہو گئی بات. نمبر 2 اعظم سواتی, اس کے اوپر پوری تحقیقات ہوں. اور نمبر 3 جو ارشد شریف سے ہوا ہے, جو ارشد شریف سے ہوا ہے, جو ویڈیو دکھائی گئی ہے ٹی وی پروگرام پہ کل, میرا پہلا سوال یہ ہے کہ ایک ٹی وی اینکر کے پاس کیسے ویڈیو آ گئی, جبکہ اس کی والدہ جو پوسٹ مارٹم کے ریزلٹس مانگ رہی ہیں ان کے پاس تو نہیں آئی. ٹی وی اینکر کے پاس کیسے آ گئی؟ اور میرا نمبر 2 سوال یہ ہے کہ کون اس کی تحقیقات کرے گا؟ کون اب کینیا سے کیوں نہیں انہوں نے کینیا فوری طور پہ لیٹر لکھا کینین اتھارٹیز کو, گورنمنٹ کو لکھنا چاہیے پوچھنے کے لیے کہ شروع کا تو بیان یہ تھا کہ جناب وہ رانگ آئیڈینٹی پہ مارا گیا ہے, اور اب واضح ہو گیا ہے کہ یہ ایک پلان کر کے تشدد کیا اس کے اوپر, اس کے بعد گولی ماری گئی. تو جب تشدد کیا, وہ کون تھا جس کو سب سے زیادہ تکلیف تھی ارشد شریف کی رائٹنگ سے, اس کی تحقیقات, اس کی جو انویسٹیگیٹو جرنلسٹ, کون تھا جس کو خطرہ تھا اس سے؟ کون تھا جس کو اتنا غصہ تھا کہ پہلے اس کے اوپر تشدد کرو پھر اس کو قتل کرو؟ یہ چیف جسٹس صاحب, یہ صرف سپریم کورٹ کر سکتا ہے. ہمیں کوئی اعتماد نہیں ہے اب. انویسٹیگیٹو ایجنسیز ان قاتلوں کے, ان چوروں کے, مجرموں کے ہاتھ میں ہیں. اور یہ جو آرمی آفیسر ہے, اس کے اوپر کس کو اب اعتماد ہے؟ مجھے پتا ہے انہوں نے کور اپ کیسے کیا, مجھے پتا ہے کہ آتے ساتھ ہی پنجاب پولیس کو کس نے کنٹرول کر لیا. گورنمنٹ ہماری ہے, ہم ہیں پنجاب کے اندر, ہماری حکومت ہے, وہ پولیس کہیں اور سے کنٹرول ہو رہی ہے. اور اب پولیس سے میں ایف آئی آر نہیں رکوا سکتا, اور پھر کون سے کس نے جا کے اس کی ٹیپ ریلیز کی؟ یہ کون سی دنیا میں ہوتا ہے؟ ہم سر بنانا ریپبلک بننے جا رہے ہیں. بنانا ریپبلک کے اندر ادھر کوئی انصاف نہیں ہوتا, اس لیے وہ بنانا ریپبلک ہے. وہاں جنگل کا قانون ہوتا ہے, اور یہ جنگل کا قانون بننے جا رہا ہے. اور اس وقت یہ ملک کو بچانا ہے آپ نے. دیکھیں ملک اس وقت اداروں کے اندر, قوم جو ہے وہ اداروں کے اندر اعتماد کھو بیٹھی ہے. اس کو بحال کرنے کی ضرورت ہے. ملک اداروں کے بغیر نہیں چلتا, ادارے ملک کو چلاتے ہیں. مغرب میں اور ہمارے میں اور ڈیولپڈ ملک اور غریب ملکوں میں فرق ہی یہ ہے کہ ان کے ادارے مضبوط ہیں, کوئی قانون سے اوپر نہیں ہے. یہاں مذاق بنا ہوا ہے کہ جی ایک آپ نے آفیسر کے اوپر ہاتھ رکھ, جی ڈی جی آئی ساری فوج کو بدنام کر دیا. یعنی یہ اگر سوچ آ جائے جس معاشرے میں, مجھے بتائیں اس سے زیادہ تو دشمن اداروں کا اور ملک کا ہو ہی نہیں سکتا کہ جی ہمارے ادارے کا نام ہی نہ لیں. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ پیچھے تھا فیصل, مجھے پتا اس نے سارا کروایا ہے, مجھے پتا اس نے ماسٹر مائنڈ کیا سب کچھ, کیونکہ میں 3.5 سال پرائم منسٹر تھا, میرے نیچے تھی ایجنسیز, مجھے پتا ہے کیسے چلتی ہیں ایجنسیز.
مجھے اندر سے انفارمیشن آ رہی تھی. اور میں اگر ملک کا ایکس پرائم منسٹر FIR رجسٹر نہیں کر سکتا, اور اگر یہ کہنا کہ جی عمران اپنا سیاست چمکانے کے لیے کر رہا ہے, مجھے سیاست چمکانے کے لیے یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس وقت سارے پاکستان کے اندر کہیں چلے جائیں, ایک اگر پارٹی کبھی بھی اتنی مقبول ہوئی ہے پاکستان کی تاریخ میں, وہ آج یہ پارٹی ہے. اور وہ یہ نہیں کہ میں نے کوئی بڑے کارنامے دیے ہیں, وہ ان چوروں کو دیکھ کے قوم ہماری طرف آ گئی ہے. اور اسی لیے ہمیں ضرورت نہیں پڑی کہ کسی کے اوپر الزام لگائیں تاکہ میری سیاست اوپر چلی جائے. یہ ملک کا مسئلہ ہے, اور چیف جسٹس صاحب یہ ملک کی فیوچر کا مسئلہ ہے, اور یہ فیوچر آپ کے ہاتھ میں ہے. اس ملک کی عدلیہ کے اوپر ساری قوم دیکھ رہی ہے. اس وقت لگتا ہی ہے کہ بس ایک یہ جو چاہے گا, یہ فیصل جیسے لوگ جو چاہے گا, ان کے سامنے کوئی کھڑا ہی نہیں ہوتا. اور یہ ملک سے دشمنی ہو رہی ہے. ملک تب تکڑے ہوتے ہیں, میں پھر سے آپ کو کہوں, جدھر قانون کی حکمرانی ہوتی ہے. اور میں آخر میں خاص طور پہ پاکستان کی وکلا کمیونٹی کا خاص طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس طرح وہ کھڑے ہوئے ہیں. اور مجھے خوشی یہ ہے کہ وکلا یہ سمجھ گئے ہیں کہ اب ان کی ذمہ داری ہے رول آف لا, قانون کی حکمرانی قائم کرنا پاکستان کی وکلا کمیونٹی کی ذمہ داری ہے. اور یہ ایک ڈیفائننگ مومنٹ ہے پاکستان میں. ہر وہ آدمی جو اس ملک میں رول آف لا چاہتا ہے, اور رول آف لا کے بعد ہی حقیقی جمہوریت آتی ہے, اور حقیقی جمہوریت ہی حقیقی آزادی ہوتی ہے. یہ سب اکٹھے چلتے ہیں. اس وقت کچھ بھی نہیں ہے یہاں. تو میں وکلا کے اوپر بھی آج ان کا شکریہ ادا کرنے کے بعد میں امید لگاتا ہوں کہ آپ اپنا رول پلے کریں گے. اور میں اپنے سارے جو آج لوگ آئے ہیں اور جو آج جدھر سے ہماری مارچ شروع ہو رہی ہے, میں آج سب کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ عمران خان کے لیے نہیں ہو رہا سب کچھ, یہ آپ سب کے لیے ہو رہا ہے. یہ اس ملک کے مستقبل کی جنگ ہے. یہ اس قوم نے جیتنی ہے. آزادی قومیں اپنی آزادی کی جنگ جیتتی ہیں. عمران خان تو میں تو کوشش ہی کر سکتا ہوں, لیکن آپ سب نے اس میں شرکت کرنی ہے, کیونکہ مستقبل آپ کا ہے اور آپ کے بچوں کا ہے. اور جب تک کہ ایک قوم اپنی آزادی چھینتی نہیں ہے, آزادی کوئی پلیٹ میں نہیں دیتا, تو اس کے لیے جدوجہد کی ضرورت ہے. میں تیار ہوں, جب تک میں زندہ ہوں میں اس کی پوری جدوجہد کروں گا. جب تک میں زندہ ہوں میں کبھی پیچھے نہیں ہٹوں گا. اور میں انشاءاللہ پنڈی پہنچوں گا, اور جب یہ قافلہ انشاءاللہ پنڈی پہنچے گا میں ان کو وہاں ریسیو کروں گا, اور میں سارے پاکستان سے اپنے لوگوں کو انوائٹ کروں گا, سب کو کہوں گا آئیں. کیونکہ یہ اس وقت جو اس ملک کی حقیقی آزادی میں شرکت نہیں کرتا, وہ یاد رکھیں کہ وہ اللہ نے ہمارے دین کے اندر یہ ہمیں حکم دیا ہے کہ ظلم اور نا انصافی کے آپ مقابلہ کرو, جس کو کہتے ہیں جہاد. یہ اللہ کا ہوتا ہے. آزادی کے لیے کھڑے ہونا یہ اللہ کا حکم ہے ہمیں. اور امر بالمعروف کہ آپ اچھائی کے ساتھ کھڑے ہوں. یہ جو چور سارے اکٹھے ہو گئے اور اوپر بیٹھ گئے ہیں, قومیں چوروں کے خلاف اور کرپشن کے خلاف لڑتی ہیں. کوئی ایک آدمی نہیں کچھ ٹھیک کر سکتا. تو میں ساری قوم کو آج دعوت دیتا ہوں کہ ہمارے ساتھ اس مارچ میں شرکت کریں, اور انشاءاللہ جب میں پنڈی جس دن میں آپ کو دعوت دوں گا, آپ نے سب نے پنڈی آنا ہے اس ملک کی حقیقی آزادی کے لیے. شکریہ. پاکستان زندہ باد.